अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक मलिक हूँ और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। 3-4 चीज़ें हैं वो आपसे शेयर करनी है। मौजूदा जो सियासी मंजर है उससे रिलेटेड हैं, कुछ नए मोड़ आ रहे हैं, कुछ नए बयानात आ रहे हैं, कुछ नई एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वो आपसे डिस्कस करनी है। एक तो आज जो PDM कारकुनान हैं वो इल्ज़ामात लगाते हैं, जैसे हम सोशल मीडिया पर देखते हैं, क्योंकि उनसे बातचीत भी होती है, बहस भी होती है, और सबसे ज़्यादा बहस आपको मालूम भी है कि सियासत पर ही होती है, क्योंकि रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद काफ़ी सारी चीज़ें सामने भी आई हैं और बेनकाब भी हुई हैं। जो लोग मुख्तलिफ़ किस्म के नारे लगाते थे, जैसे रोटी कपड़ा और मकान, या अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम, और एक और नारा था बहुत ही मशहूर, वोट को इज़्ज़त दो वाला। ये चीज़ें काफ़ी सारी रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद पहले भी बेनकाब थी, मज़ीद बेनकाब हुई हैं, क्योंकि पीपल पार्टी ने जो नारा लगाया था रोटी कपड़ा और मकान, ये चीज़ें उन्होंने ख़ुद अपनी तो बनाई हैं लेकिन अवाम से छीनी हैं। 3 जो दौर गुजरे हैं पीपल पार्टी के, वो आप उसकी जो है ना आप डिटेल देख लें, छानबीन कर लें, उसका जो है आप मुआयना कर लें, तो गरीब से यही चीज़ें छीनी गई हैं और ख़ुद उन्होंने अपने लिए बनाई हैं। एसेट्स बनाए, ज़मीनें बनाई, जायदादें बनी। अब उनकी जो इराज़ी है, ज़मीन है, उनमें से कई दर्जनों, बल्कि दर्जनों जो रेलवे स्टेशन हैं वो गुज़रते हैं। उनको ख़ुद को नहीं पता कि उनकी इराज़ी कितनी है, उनकी ज़मीन, उनका रकबा कितना है। हज़ारों कैनाल में उनके जो है ना बंगले हैं, घर हैं, और बैंक बैलेंस के अलावा स्विस बैंक वगैरह। ये आपको याद होगा यूसुफ रज़ा गिलानी को सज़ा हुई थी 1 मिनट के लिए, और वो नाअहल भी हुए थे, इस मामले पर हुए थे। जो स्विस बैंक में 99 अरब डॉलर पड़े थे ज़रदारी साहब के, अगर वो उस पर साइन कर देते तो उस पर तहकीक होनी थी, शायद वो पाकिस्तानी अवाम को मिल भी जाते। ये पाकिस्तान के वो पॉलिटिशियंस हैं जिन्होंने अपना पैसा पाकिस्तान की अवाम से, उनकी हड्डियों से, उनके खून से निचोड़ कर अपने जो है स्विस बैंक्स और यानी कि बैरून मुल्क रखे हुए हैं। अगर ये लोग पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा वापस ले आए तो पाकिस्तान, यकीन करें, उसका ज़र मुबादला भी बढ़ेगा और जो कर्जा जात हैं वो भी कम होंगे, बल्कि ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन नहीं, इनको पता है कि पाकिस्तान की आवाम जो है उसका ज़्यादातर तबका बेवकूफ़ है। आप समझते हैं कि जो लोग PDM को पसंद करते हैं, उनके फॉलोअर्स हैं, मौजूदा दौर में इस नहज पर पहुंचा कर भी मुल्क को जो PDM कारकुनान है उनको तसल्ली नहीं हुई, और ना ही उनको ये समझ आई है, ये अकल आई है कि इनका असल जो एजेंडा है वो क्या है, इनके मकासद क्या हैं। ये अपने सियासी मकासद के लिए कुछ भी करते हैं। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आप तक शेयर करता हूँ। वैसे पॉइंट 3-4 हैं। एक तो है कि इमरान दौर में डॉलर का रेट क्या था, मईशत क्या थी, वो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। तीसरा है कि इमरान खान की जो GIT बनी थी उसको जो है ना अब जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो एविडेंस हैं, जो रिपोर्ट है, उसको या तो आग लगाने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि इमरान खान की जो GIT रिपोर्ट बनी है उसका नाम है सैयद अनवर शाह। वो काम कर रहे थे नदीम सरवर जो DG हैं उसके अंडर काम कर रहे थे। तो DG साहब ने सैयद अनवर शाह को OSD कर दिया है, यानी कि उसके दफ्तर को सील कर दिया, और उसके दफ्तर में काफ़ी सारे सबूत हैं, एविडेंस हैं, और GIT रिपोर्ट से मुतालिक कुछ चीज़ें हैं। अब मोहसिन नकवी साहब जो हैं उस GIT रिपोर्ट को ख़त्म करना चाहते हैं, या फिर दबाना चाहते हैं, या फिर उसको आग लगाना चाहते हैं, या साइड पे करना चाहते हैं। ये 3-4 चीज़ें हैं जो बहुत ही ख़तरनाक हो रही हैं, और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक मुल्क पाकिस्तान को, हालांकि कोशिश होनी चाहिए थी कि जिस स्टेज पर इमरान खान मुल्क को पहुंचा चुके थे उससे मज़ीद आगे तरक्की की तरफ ले जाते, लेकिन ऐसा नहीं है। आप लोगों ने देखा रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद केसेस ख़त्म, नए FIA ख़त्म, डॉलर ख़त्म, पैसा ख़त्म, तरक्की ख़त्म, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ख़त्म, LCs बंद, और मिलें, कारखाने बंद। 15 से 20 लाख जो पाकिस्तानी बेरोज़गार मज़दूर यहाँ से हुए हैं, पाकिस्तान में बेरोज़गार हुए, वो बेचारे जो है ऐसे आराम से बैठे हैं, विले बैठे हैं, निकम्मे बैठे हैं, उनके पास कमाने के लिए कुछ भी नहीं है। और जो हमारा पढ़ा लिखा
ویل ایجوکیٹڈ طبقہ تھا، 8 سے 9 لاکھ لوگ وہ بیرون ملک چلے گئے، کیونکہ پاکستان میں کوئی ذرائع ہی نہیں ہے، کوئی جاب کریں، کوئی بزنس کریں اس طرح کے۔ تو 3-4 چیزیں جو میں آپ سے شیئر کرنے لگا تھا۔ ایک تو عمران دور میں جب عمران خان کی حکومت آئی تو 2018 میں اس وقت ڈالر کا ریٹ تھا 124 پلس، یعنی کہ 125 سے کم تھا، 124 سے زیادہ تھا۔ تو جب عمران خان کی حکومت ہٹائی گئی، تحریک عدم اعتماد نو کانفیڈنس موشن لائی گئی، اس کو کامیاب کیا گیا، تو اس وقت 178 پر تھا ڈالر، یعنی کہ اگر آپ اس کے 3 سال 7 مہینے میں ایوریج نکالیں کہ پر منتھ ڈالر کتنا بڑھا ہے تو وہ بنتا ہے 1.25 روپیہ، یعنی کہ 1.25 روپیز اونلی پر منتھ انکریز ہوتا رہا ہے۔ تو ٹوٹل ملا کے 3.5 سالہ یا 3.25 سالہ دور میں 54 روپے ڈالر بڑھا۔ یاد رکھیے گا کہ عمران خان دور میں کرونا کرائسس بھی تھا، پوری دنیا جیم تھی، ہر آئے روز لاک ڈاؤن ہوا کرتے تھے، پوری دنیا مشکلات کا جو ہے نا شکار تھی، امپورٹ ایکسپورٹ اس وقت بھی جو ہے نا افیکٹڈ ہوئی تھی، لیکن عمران خان نے کیسے اس کو ہینڈل کیا، پاکستان کو کیسے چلایا، کرونا کو بھی ہینڈل کیا، ہمارا جو غریب طبقہ اور بہت ساری چیزیں تھیں عمران خان دور میں جس سے غریب کو بینیفٹ مل رہا تھا اس مشکل دور میں۔ اب اس کے بعد آتی ہے پی ڈی ایم کے 9 مہینے غالباً تقریباً گزر چکے ہیں، 9 مہینے گزر ہی چکے ہیں، اس میں جو ہے ٹوٹل ڈالر کا جو موجودہ ریٹ ہے وہ 257 ہے، 257 پر پہنچ چکا ہے، یہ ٹوٹل بڑھ چکا ہے 79 روپے، یعنی کہ 79 روپیز بڑھ چکا ہے ڈالر عمران خان کے دور کی نسبت، جب سے عمران خان کا دور ختم ہوا ہے۔ اب اس کی پر منتھ اوسط نکالیں تو یہ بنتا ہے 9 روپے پر منتھ جو ہے نا ڈالر، یعنی کہ بڑھتا رہا ہے، یہ اس کی ایوریج رہی ہے، یعنی کہ 7 گنا ڈالر بڑھنے کا جو ہے 7 گنا وہ تحریک انصاف کے دور کی نسبت زیادہ ڈالر بڑھا ہے۔ تو آپ خود دیکھ لیں، جب پی ڈی ایم آئی تو 3-4 روپے جب ڈالر بڑھا تو مختلف اداروں کی طرف سے کانفرنسز بھی ہو رہی تھیں کہ نئی حکومت کے آنے کے بعد جو پاکستان کی معیشت ہے وہ گرو کر رہی ہے اور ڈالر نیچے آیا ہے اور روپیہ مستحکم ہو۔ اس کے بعد نہ وہ ادارے ملے اور نہ وہ بیان دینے والے ملے، ٹوٹل کل ملا کے 79 روپیز ڈالر بڑھ چکا ہے۔ اس کا کریڈٹ، ڈالر گرنے کا کریڈٹ جو تھا وہ دے رہے تھے شہباز شریف صاحب حکومت کو، پی ڈی ایم حکومت کو، لیکن اب جب اتنا کچھ ہو گیا ہے، پاکستان لیٹ ڈاؤن کر گیا ہے ہر لحاظ سے، میں آپ کو پوری ڈیٹیل کیا بتاؤں، آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی اس وقت کہاں کھڑی ہے، ہر چیز یعنی کہ تجارت، امپورٹ ایکسپورٹ، ایل سیز، ملیں، کارخانے، پیٹرول، ڈیزل ریٹ، آپ کھانے پینے کی اشیاء اس کے ریٹ دیکھ لیں، ٹوٹل جو ہے نا انکریز ہوئی ہیں، کسی بھی چیز میں جو غریب طبقہ تھا اس کو ریلیف نہیں ملا، الٹا مزید یہ جو آئی ایم ایف پروگرام میں جا رہے ہیں، میں پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آئی ایم ایف پروگرام میں یہ جانے لگے ہیں اور اس کے لیے جو ہے ان کو آئی ایم ایف کی تمام جو شرائط ہوں گی وہ ماننی پڑیں گی، اور وہ ماننے کے بعد پھر کیا ہوگا، مہنگائی کی جو شرح ہے وہ 27% سے بڑھ کر 50% ہو جائے گی، اور گزشتہ 1-2 دن میں 24 روپے ڈالر بڑھا ہے، یہ چیز آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان آئی ایم ایف پروگرام میں جانے لگا ہے، جس کا مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے تھے۔ ایک چیز تو یہ کنفرم ہوگی، تو عمران خان کو گرفتار کرنے کی جو خبریں ہیں یا کوشش ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام جانے اور مہنگائی کی شرح بڑھنے کے جو چانسز ہیں اس سے توجہ ہٹانے کے لیے جو ہے نا عمران خان کی طرف جو ہے نا عوام کو دوڑا دیا ہے، لیکن عوام اس چیز سے باخبر ہے، وہ جانتی ہے اور دیکھ رہی ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ کوئی بھی چیز، یہ 1960 کا یا 70 کی دہائی کا جو ہے نا یہ سال نہیں ہے، دن نہیں ہے، عوام اب ہر چیز دیکھ رہی ہے، آپ کوئی چیز بھی نہیں چھپا سکتا۔ ایک اور معاملہ ہے کہ عمران خان کی جے آئی ٹی، جب سے محسن نقوی صاحب آئے ہیں، عمران خان کی جے آئی ٹی جو رپورٹ ہے اس کو چھپانے، اس کو دبانے یا آگ لگانے کی کوشش کی جائے گی۔ سید انور شاہ صاحب نے یہ جے آئی ٹی رپورٹ بنائی تھی، اس پر بھی مختلف قسم کا دباؤ تھا، لیکن اس نے عدالت میں جمع کرا دی تھی، اب اس کو جو ہے نا او ایس ڈی کر دیا گیا ہے، اس سے اختیارات چھین لیے گئے ہیں، اس کا دفتر جو سیل کر دیا گیا، اور اس میں مختلف قسم کے ڈاکومنٹس، ایویڈنس پڑے ہیں، جو شواہد پڑے ہیں، اب ظاہر ہے اس کو پوری کوشش کریں گے محسن نقوی صاحب۔ دیکھیں یہ 2-3 مہینے کے لیے آئے ہیں، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ میں وہ کام کر جاؤں، میں ان لوگوں کو خوش کر جاؤں جنہوں نے مجھے وزیر اعلیٰ لگایا، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ
तारीख में उसका नाम किन अल्फाज में लिखा जाएगा। तो ये चीज़ मोहसिन नकवी साहब को देखनी चाहिए और ये भी देखना चाहिए कि फिर इमरान खान की हुकूमत आ सकती है, उनको भी कानूनी कार्रवाई का जो है ना सामना करना पड़ सकता है। जो चीज़ वो कर रहे हैं ये चीज़ें मुल्क के मफाद में करनी चाहिए, ना कि ज़ाती मफाद में या किसी के मफाद में। एक और बयान अहम वो परवेज़ इलाही साहब ने बयान दिया कि शुक्र है कि फवाद चौधरी साहब गिरफ़्तार हो चुके हैं। अगर 1 महीना पहले गिरफ़्तार हो जाते तो हम असम्बलियाँ डिसॉल्व ना करते। वो कहते हैं कि इमरान खान के आसपास जो 3-4 लोग हैं बैठे हुए हैं, वो पीटीआई को डाउन कर रहे हैं, उसकी मकबूलियत को, पॉपुलैरिटी को, सियासी जो साख होती है उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं। और ये परवेज़ इलाही साहब ने क्यों कहा? क्योंकि ये असम्बलियाँ तोड़ने पर इमरान खान को 3-4 लोग हैं उन्होंने कहा था कि असम्बलियाँ तोड़ दें, और उनको ये भी पता था कि असम्बलियाँ डिसॉल्व करने के बाद हमें मुश्किलात का सामना हो सकता है, लेकिन हम झेलेंगे, लेकिन इसका बाद में जो सियासी फ़ायदा होगा वो तहरीक इंसाफ को पहुंचेगा। तो इस बिना पर जो परवेज़ इलाही साहब हैं वो फवाद चौधरी साहब पर जो है ना वो भड़क रहे थे। बाद में इमरान खान साहब की तारीफ़ भी की है कि हम इमरान खान के इत्तेहाद में ही हम इलेक्शन लड़ेंगे और मुल्क के लिए जो है ना हम तरक्की के लिए हम काम करेंगे। नाज़रीन, मज़ीद भी कुछ खबरें हैं वो आपको बताएंगे फिर अगले वीडियो में। तब तक अपना और अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।